ड्रीम स्टोरी चैनल के मोअज़्ज़िज़ सामीईन को मेरा प्यार भरा सलाम। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खुश होंगे और खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ मेरी ज़िंदगी मेरा पिया की एपिसोड नंबर 2, जो आप लोगों को उम्मीद करती हूँ कि बहुत पसंद आएगी। तो बिना देर किए चलते हैं अपनी वीडियो की जानिब। मोना ने मुखातिब सबको किया था, मगर उसकी नज़रें सिर्फ हुमायूं हमदानी पर ही टिकी हुई थी। इस शख्स की वजाहत और दिलकशी आज ब्लैक सूट में वहाँ मौजूद लड़कियों के दिल में बिजलियाँ गिरा रही थी। मोना भी इनमें से एक थी। वो इनकी क्लास फेलो थी, लेकिन एक बहुत ही अमीर आदमी की बिगड़ी हुई बेटी थी। मगर इसकी निगाहें हर वक्त बस हुमायूं हमदानी पर ही रहती थी और इसका दिल था कि एक दिन इसे ज़रूर हासिल करेगी। लेकिन हुमायूं ने कभी भी इसको लिफ्ट नहीं करवाई थी और ना ही इसकी नज़र में इसकी कोई अहमियत थी। हुमायूं हमदानी कई बार मोना को समझा चुका था कि इसकी नज़र में इसकी कोई अहमियत नहीं है और इसे मोना में कोई इंटरेस्ट भी नहीं है। वो कई बार इस लड़की को समझा चुका था, मगर मोना इस बात को समझने के लिए तैयार नहीं थी। मोना के आते ही हुमायूं हमदानी अपना रुख मोड़कर कुर्सी पर बैठ गया। इसको ऐसी लड़कियां बिल्कुल भी पसंद नहीं थी जो खुद को लड़कों के आगे पेश करें, और ना ही इन लड़कियों की इतनी बेबाकी इसको दिखाना पसंद थी। मोना इसकी पसंद से बिल्कुल उल्ट थी। सिर्फ मोना ही नहीं, हुमायूं को अभी तक ऐसी कोई लड़की मिली ही नहीं थी जिसे वो पसंद करता। इसकी पसंद थी कि जो खुद को ढक कर रखती, हयादार होती, अच्छी ड्रेसिंग वाली और शर्मो हया को सबसे ऊपर रखने वाली। मगर वो जिस सोसाइटी में रहता था, इसे वहाँ अभी तक ऐसी कोई लड़की नज़र नहीं आई थी, और अगर कोई नज़र से गुजरी भी होगी तो वो इसके दिल को छू नहीं पाई थी। शीज़ा को आज हॉस्पिटल में काफ़ी देर हो गई थी। इसने हसाम को कॉल की थी कि इसे पिक कर ले, मगर हसाम कुरैशी को इस टाइम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट ऑफिशियल मीटिंग में जाना था, जिसकी वजह से इसने ड्राइवर को भेजने का कह दिया था। शीज़ा रात के 11 बजे ड्राइवर के साथ जाने के लिए ख्याल से थोड़ी परेशान हुई थी। इनके घर के सारे ही ड्राइवर काबिले एतबार थे, मगर इसकी ज़िंदगी में अब तक जो कुछ हो चुका था वो किसी भी इंसान पर एतबार करने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। हाँ, इसका एक पल के लिए दिल चाहा कि वो यहाँ आज रात ऑफिस में ही गुजार ले, मगर इसके इस टूटते वजूद ने इसे इस बात की इजाज़त ना दी। इतने में एक मुलाजिम आया और उसने कहा कि मैम, आपके कज़न आपको बाहर लेने आए हैं। वो टेबल पर सर रखे बैठी थी जब इसे इत्ला मिली थी। शीज़ा ने एक झटके से सर ऊपर उठाया था। इसके चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। हसाम कुरैशी अपनी इम्पोर्टेड मीटिंग छोड़कर इसे लेने आ गया था। यह ख्याल ही बहुत खुशगिन था, और वो अपनी जगह से उठी और जल्दी से चीज़ें समेटती हुई बाहर की जानिब बढ़ी ही थी, मगर गाड़ी के पास पहुंचते ही सामने खड़े शख्स को देखते ही इसका चेहरा एकदम गुस्से से लाल हो गया, और वो शख्स जो सीने पर हाथ बांधे बहुत ही फुर्सत के साथ इसे देख रहा था। ब्लैक कलर के सूट में
शॉल को کاندھوں کے اوپر لپیٹے غصے سے لال پڑتے چہرے کے ساتھ اسے دیکھتی وہ اجزام قریشی کے سیدھا دل میں اتر گئی تھی۔ اسے دیکھ دیکھ کر آنکھوں کی پیاس ہی نہیں بجھتی تھی۔ تم کیوں آئے ہو یہاں؟ شیزا نے نحوست بھرے انداز میں اجزام قریشی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ اس شخص کی آنکھیں نوچ لے جس سے وہ اسے بار بار گھور گھور کر دیکھ رہا تھا۔ تمہیں لینے آیا ہوں، بنا پلکیں جھپکتے ہوئے اسے دیکھتے ہوئے اس کے غصے کے جواب میں اتنا ہی پرسکون سے وہ بولا تھا، مجھے نہیں جانا تمہارے ساتھ، چلے جاؤ یہاں سے، اور خبردار جو آئندہ ایسی کوئی حرکت کی۔ شیزا اسے سرد لہجے میں وارن کرتی وہاں سے پلٹی ہی تھی۔ چچا جان، شیزا میرے ساتھ نہیں آنا چاہتی، اب خود ہی بات کر لیں ان سے۔ اجزام قریشی کے بولتے ہوئے الفاظوں سے شیزا کے قدم وہیں رک گئے۔ اس نے پلٹ کر دیکھا تھا جہاں اجزام قریشی فون کال کو کان سے ہٹاتے ہوئے اس کی جانب بڑھا گیا تھا۔ اس کے ہونٹوں پر شریر سی مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ وہ دنیا کا ضدی ترین انسان تھا جو اپنی ضد منوانے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا تھا۔ شیزا کا یہ خیال تھا۔ شیزا نے خون خوار نگاہوں سے اسے دیکھا اور اس کے ہاتھوں سے موبائل لے لیا۔ اس سے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا کہ یہ شخص اس قسم کی کوئی حرکت کرے گا۔ شیزا، جی چچا جان، میں اجزام کے ساتھ ہی آ رہی ہوں۔ شیزا ان کو انکار کی وجہ نہ بتا سکتی تھی، اس لیے مجبوراً اس نے حامی بھر لی تھی۔ لیکن کال کاٹتے ہی اس نے غصے کی انتہا پر پہنچتے اجزام قریشی کا موبائل کے لیے بڑھا ہوا ہاتھ دیکھتے ہی موبائل پوری قوت کے ساتھ اس کے قدموں میں دے مارا، اور جو زمین پر گرتے ہی کئی حصوں میں بٹ گیا تھا۔ شیزا کو لگا تھا کہ اسے غصہ آئے گا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا تھا۔ اجزام قریشی نے ایسے محسوس کروایا تھا کہ جیسے کوئی بات ہی نہیں ہوئی۔ وہ مسکراتے نگاہوں کے ساتھ اس کے غصے پر قربان ہوتے ہوئے اس کے لیے گاڑی کا فرنٹ ڈور کھول گیا تھا۔ شیزا، تم جیسے انسان کے ساتھ بیٹھنا میں اپنی توہین سمجھتی ہوں جو اپنی خاندان کی عورتوں پر بری نگاہ رکھتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی خوبصورت سی لو سٹوری جو امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ اور دوستو، اگر آپ لوگوں کو میری یہ کہانی اچھی لگی ہے تو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔